अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाहि व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाहि व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम, मुझ पर दुरूद पाक पढ़ो, अल्लाह पाक तुम पर रहमत भेजेगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल प्रोग्राम रूहानी इलाज और इस्तिखारा लिए एक बार फिर हाजिर हैं। शोबा रूहानी इलाज के इस्लामी भाई भी हमारे साथ माशाअल्लाह मौजूद हैं। नासिर भाई कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्लाह पाक हम सबको खूब बरकतें नसीब फरमाए, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आफ़ियत और सलामती नसीब फरमाए। आइए नाज़रीन, वक्त हुआ है प्रोग्राम में एक सेगमेंट शामिल करने का, और इस सेगमेंट के ज़रिए भी अल्हम्दुलिल्लाह सब नाज़रीन को रूहानी इलाज बताना मकसूद होता है, सिखाना मकसूद होता है। स्पेसिफिक मौजू पर अल्हम्दुलिल्लाह सब एक वजीफ़ा आपको बताया जाता है। तो आइए नाज़रीन, शामिल करेंगे हम एक सेगमेंट जिसका नाम है आज का रूहानी इलाज। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम। मदनी चैनल के नाज़रीन, प्रोग्राम रूहानी इलाज और इस्तिखारा आप देख रहे हैं। इसका सेगमेंट आज का रूहानी इलाज में हाजिर है। आज इंशाअल्लाहुल करीम हम आपको बहुत शानदार और बड़ा अहम वजीफ़ा बताने जा रहे हैं। तकरीबन सबकी ही ये होती है कि इस तरह के मामला अगर पेश आएँ तो बआसानी हल हो जाएँ। देखें, अगर कोई शख्स किसी नाजायज़ मुकदमे में फंस गया हो, गलत मुकदमे के अंदर उसका नाम आ चुका हो और ऐसा लगता हो कि मैं बेकसूर हूँ और मेरे साथ ज़्यादती हो रही है, तो ये वजीफ़ा करें इंशाअल्लाहुल करीम। नाजायज़ मुकदमात जो होंगे ना आप पर, वो ख़त्म हो जाएंगे इंशाअल्लाह। जीत जो होगी वो आपकी ही होगी, और गलत मुकदमात में जहाँ फंसे होंगे आप, वहाँ से निकल जाएंगे इंशाअल्लाहुल करीम। वजीफ़ा क्या है? आपने 654 दफ़ा, ये याद रखिए, जिस दिन आपकी पेशी हो या जिस दिन आपने मुकदमे के लिए जाना हो, जाने से पहले ये आपने वजीफ़ा पढ़ना है। जी हाँ, 654 दफ़ा आपने जाने से पहले या ज़ुल जलाली वल इकराम, या ज़ुल जलाली वल इकराम, ये आपने पढ़ना है और जाने से पहले पढ़ना है। पढ़ कर जाइएगा इंशाअल्लाहुल करीम। आपके साथ जो नाजायज़ मुकदमात का सिलसिला है या आप गलत मुकदमात में फंस चुके हैं, तो इंशाअल्लाहुल करीम इससे आपको नजात मिल जाएगी। मुकदमा आप ही जीतेंगे इंशाअल्लाहुल करीम। एक दफ़ा फिर आप सुन लीजिए, मुकदमे में अदालत जाने से पहले आप ये वजीफ़ा करेंगे 654 दफ़ा या ज़ुल जलाली वल इकराम, ये पढ़ कर जाइएगा इंशाअल्लाहुल करीम। मुकदमा आप ही जीतेंगे इंशाअल्लाहुल करीम। ये था नाज़रीन मुकदमा जीतने का रूहानी इलाज, एक ख़ास वजीफ़ा जो आपको बताया गया, ये आपने अपने मामूलात में शामिल रखना है। अच्छा, ये पढ़ेंगे उसी दिन कि जिस दिन आपको आप अदालत में जाना है, केस के लिए जाना है। और इसमें एक और अहम बात ये भी है कि देखें, अगर आपके साथ गलत हुआ है, किसी ने नाजायज़ आपके साथ किया है, आप मज़लूम हैं, तो उसी सूरत में ही आपने ये वजीफ़ा पढ़ना है। ऐसा ना हो कि आपने किसी के साथ गलत कर दिया, आपने किसी का हक़ दबा लिया, आपने किसी का हक़ तलफ़ कर लिया, आपने किसी के माल पर कब्ज़ा कर लिया, और अल्लाह ना करे उसी पर आपने उल्टा कोई केस कर दिया, और आप चाहते हैं कि ये भी मैं जीत जाऊँ और ये भी जो है ना, इसमें भी मुझे कामयाबी मिले। तो याद रखिए, अल्लाह की बारगाह में हाज़िर होना है। कल क़यामत के दिन अल्लाह की बारगाह में जवाब भी देना है, और एक एक चीज़ का हिसाब दिया जाएगा। तो डरना भी चाहिए, अल्लाह पाक की बारगाह में दुआएं भी करते रहना चाहिए। अल्लाह करे ऐसा हो जाए कि हमारी ज़ात से किसी का दिल ना दुखे, किसी को तकलीफ़ ना पहुँचे, किसी का हक़ तलफ़ ना हो, किसी का एक रुपया क्या एक पैसा भी हमारी तरफ ना निकलता हो। अल्लाह पाक की बारगाह में हर दम हर लम्हा आफ़ियत की दुआ करते रहना चाहिए। फैसल भाई, आपका बहुत शुक्रिया, आपने ये मुकदमा जीतने का वजीफ़ा नाज़रीन को इरशाद फरमाया। तो दीगर नाज़रीन भी इस वजीफ़े पर अमल कर सकते हैं। अल्लाह ना करे किसी के साथ इस तरह का कोई मामला हो, तो इस वजीफ़े पर अमल कीजिएगा। 654 मरतबा पढ़ने का आपको बताया गया है, या ज़ुल जलाली वल इकराम। बल्कि ये तो वो मुबारक नाम हैं, ये अस्माउल हुस्ना में से दो अल्लाह पाक के वो सिफ़ाती नाम हैं कि जिसकी बरकत से की जाने वाली दुआएँ भी अल्हम्दुलिल्लाह सवजल कबूल होती हैं। दुआ भी करें अल्लाह पाक की बारगाह में, अल्लाह पाक बेहतर सबब बना देगा, कामयाबी इंशाअल्लाह करीम नसीब होगी। आइए नाज़रीन, शामिल करेंगे कुछ आपके कॉल्स, देखते हैं कि नाज़रीन क्या कहना चाह रहे हैं और अपने किन मामलात के बारे में इस्तिखारे करवाना चाह रहे हैं। जी, कॉल चलाइए। बुजुर्गों के रूहानी इलाज प्रोग्राम में जुनैद भाई से अर्ज है कि हमारे एक अजीज़ हैं,
ان کے بیٹے کے دل میں سراغ ہے، اس کے لیے کوئی وظیفہ بھی ارشاد فرما دیجیے اور ان کے لیے خصوصی دعا بھی فرما دیجیے گا، بڑی مہربانی ہوگی۔ اللہ پاک بچے کو شفا عطا فرمائے، صحت تندرستی نصیب فرمائے۔ الحمدللہ عز و جل مجھے یاد ہے کہ ایک شخص تھا، اس نے یہ تاثرات دیے تھے اور یہ واقعہ اس نے بتایا تھا کہ اس کے بچے کے دل میں بھی یہ سراغ تھا، ہے نا۔ تو الحمدللہ عز و جل اس نے روحانی علاج کروایا، تعویذات عطاریہ استعمال کیے، اللہ کی رحمت سے بچہ ٹھیک ہو گیا۔ شفا دینے والی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے نا۔ تو میرا آپ کو مشورہ یہ ہے کہ آپ روحانی علاج کے اسٹال سے رابطہ بھی کریں، تعویذات وغیرہ لیں۔ بچے کے لیے دل کی جگہ پر باندھنے کے کچھ مخصوص تعویذات وغیرہ ہوتے ہیں، آپ وہ استعمال کریں، انشاءاللہ الکریم اللہ کی رحمت سے شفا حاصل ہوگی۔ اچھا چلیں اب لگے ہاتھوں میں وظیفہ بھی عرض کر دیتا ہوں۔ اللہ نہ کرے اگر کسی کے دل میں سوراخ ہو تو 75 ٹائمز لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ یہ پڑھ کر سینے پر دم کریں، دل پر دم کریں، الحمدللہ عز و جل اللہ پاک کی رحمت سے شفا حاصل ہوگی، اور یہ جو دل کا سوراخ ہے یہ بھی انشاءاللہ الکریم ٹھیک ہو جائے گا۔ وظیفہ پڑھ کر دم آپ کریں، شفا اللہ پاک کے حکم سے ملے گی، اللہ پاک کی حقیقت میں شافی الامراض ہے۔ اچھا یہ جو وظیفہ ہے نا 75 ٹائمز لا الہ الا اللہ پڑھ کر دم کرنے کا، یہ الحمدللہ عز و جل سینے کے جملہ امراض کے لیے بھی یہ وظیفہ کیا جاتا ہے۔ تو اگر کسی کا سینہ خراب رہتا ہو، سینے میں بعض اوقات انفیکشن ہو جاتا ہے، گلٹیاں ہو جاتی ہیں، اچھا سینے میں تکلیف رہتی ہے، درد رہتا ہو، یا کوئی اور مسئلہ ہو، کھانسی ہے جیسے، گلا خراب رہتا ہو، تو ان امراض کے لیے بھی الحمدللہ عز و جل یہ وظیفہ کیا جا سکتا ہے۔ تو ان تمام ہی امراض کے لیے وظیفہ پڑھ کر آپ سینے پر دم کریں، اللہ پاک کی رحمت سے شفا حاصل ہوگی۔ نیکسٹ کال دیجیے گا۔ الیاس اتاری لاہور سے عرض گزار ہوں۔ جنید بھائی سے عرض ہے، میری ٹانگ فریکچر ہو گئی ہے روڈ ایکسیڈنٹ میں، تو آپ اس کے لیے علاج بھی بتا دیں اور دعاؤں سے بھی نواز دیں، جزاک اللہ خیر۔ آمین آمین آمین۔ اللہ پاک آپ کو شفا عطا فرمائے، صحت تندرستی نصیب فرمائے۔ جی انشاءاللہ الکریم میں عرض کرتا ہوں روحانی علاج اس حوالے سے۔ نیکسٹ کال دیجیے۔ میرا نام احمد رضا ہے، میں استخارہ کروانا چاہتا ہوں۔ اس کا نام آسیہ ہے اور اس کی والدہ کا نام زکیہ بی بی ہے، رشتہ نہیں ہو رہا، میں کوئی وظیفہ بھی بتائیں۔ جی ابھی استخارہ بھی کرواتے ہیں، وظائف بھی ابھی آپ کو انشاءاللہ الکریم بتائیں گے۔ نیکسٹ کال دیجیے گا۔ نام سعدیہ، والدہ کا نام مسرت بی بی، اور اس کا رشتہ نہیں کہیں ہو رہا، جو بھی آتا ہے دیکھ کے چلا جاتا ہے۔ استخارہ کریں اور اس کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں رہتی۔ جی ابھی انشاءاللہ الکریم استخارہ کر کے آپ کو بتاتے ہیں۔ نیکسٹ کال دیجیے گا۔ علی حسین طارق قصور سے عرض کر رہا ہوں، میں نے اپنا استخارہ کروانا تھا کہ میری کمر میں نا کافی شدید درد رہتا ہے، پہلے ہوتا تھا پھر شروع ہو گیا۔ تو میری والدہ کا نام شمیع مختار ہے، میرا نام علی حسین ہے۔ صحیح انشاءاللہ الکریم ابھی استخارہ بھی کرواتے ہیں، وظائف بھی آپ کو بتائیں گے۔ ناصر بھائی آپ استخارہ فرما لیجئے، پھر جوابات بھی انشاءاللہ الکریم آپ سے معلوم کریں گے۔ اچھا فضیل بھائی کی جانب ہم بڑھیں گے۔ فضیل بھائی یہ ارشاد فرمائیے گا کہ ایک یہ میسیج آیا ہے کہ مجھے کوئی ایسا وظیفہ بتائیں کہ وسوسے اور مجھے بہت زیادہ آتے ہیں، خیالات بہت زیادہ آتے ہیں، عجیب و غریب قسم کی سوچیں دماغ میں یہ گردشیں کرتی ہیں، تو اس حوالے سے کیا وظیفہ ارشاد فرمائیں گے؟ مشورہ بھی میں دوں گا ان کو کہ باوضو رہنے کی کوشش کیا کریں۔ انشاءاللہ باوضو رہیں گے تو دل میں جو خوف ڈر ہے اس سے محفوظ رہیں گے، کانفیڈنس پیدا ہوگا باوضو رہنے سے انشاءاللہ الکریم۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم یہ 60 دفعہ پڑھ کے آپ اپنے اوپر دم کر لیجئے گا، انشاءاللہ اس سے بھی آپ کو وسوسے وغیرہ نہیں آئیں گے۔ اور اگر آپ کو رات کو ڈر لگتا ہے سونے میں یا خواب میں اس طرح کے معاملات ہیں، تو آپ رات سونے سے پہلے 21 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیجئے گا، انشاءاللہ برے خواب نہیں آئیں گے اور نیند میں آپ ڈریں گے بھی نہیں، جنات کے بھی معاملات آپ کے ساتھ نہیں ہوں گے انشاءاللہ۔ اللہ پاک شفا عطا فرمائے۔ اچھا اس میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ دیکھیں وظائف بھی پڑھنا ہے اور وسوسوں کی طرف توجہ ہی نہ دیں، کیونکہ یہ وسوسے جو ہے نا یہ ایک دلدل کی طرح ہیں، جتنا آپ غور و فکر کرتے چلے جائیں گے، جتنا آپ سوچتے چلے جائیں گے، جتنے وسوسے آپ ذہن میں لائیں گے نا تو مزید آپ اس میں گرتے چلے جائیں گے۔ تو اس کا ایک بہترین حل یہ بھی ہے کہ آپ توجہ ہی نہ دیں،
آپ اس طرف ذہن ہی لے کر، چاہے کتنے ہی وسوسے آ رہے ہوں آپ کو، آپ اس طرف ذہن نہ لے کر جائیں. ایک وقت ایسا آئے گا کہ الحمدللہ سمجھ آپ اس سے نکلنے میں کامیاب ہو جائیں گے انشاءاللہ الکریم. اچھا یہ وظائف بھی آپ کو بتائے گا، یہ مشورہ بھی آپ کو دیا. ایک اور مشورہ میں آپ کو دوں گا. میرے مرشد کریم امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا بڑا شاندار بہت زبردست ایک رسالہ ہے جس کا نام یہی ہے کہ وسوسے اور ان کا علم. آپ یہ پڑھیں. جیسے بہت سے لوگ ہوتے ہیں نا، وضو بنا رہے ہیں تو وسوسے آ رہے ہیں، غسل کے لیے جا رہے ہیں تو وسوسے آ رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں تو اس میں خیالات آ رہے ہیں، وسوسے آ رہے ہیں، رات کو سونے سے پہلے یہ وسوسے آ رہے ہیں، کوئی کام کر رہے ہیں تو وسوسے آ رہے ہیں، اچھا لین دین کے معاملات چل رہے ہیں تو اس میں وسوسے آ رہے ہیں. تو یہ وسوسے بہت آتے ہیں بعض اوقات. لوگ ایک تعداد تو ایسی ہے کہ وہ بیچاری وہمی بن جاتی ہے نا. اللہ پاک سب پر اپنا رحم و کرم فرمائے. آپ یہ پڑھیں، ولی کامل کی تحریر آپ پڑھیں. الحمدللہ سوجل، الحمدللہ سوجل، آپ خود اپنے اندر ایک بہتری محسوس کریں گے. الحمدللہ آپ یہ پڑھیں، انشاءاللہ الکریم بہت سارے آپ کے یہ وسوسے ویسے ہی انشاءاللہ الکریم ختم ہو جائیں گے. اچھا یہ ایک میسیج آیا ہے، آئیے ناظرین میں شامل کر لوں آپ کے میسیج. یہ ایک میسیج آیا ہے کہ میرا نام محمد سلمان ہے. اچھا انہوں نے کہا ہے کہ میری والدہ کے لنگس کے اوپر گوشت کا ٹکڑا آ گیا ہے جس کی وجہ سے انہیں سانس لینے میں بہت زیادہ تکلیف ہو رہی ہے. ان کو بہت زیادہ کمزوری لگتی ہے اور ان سے کوئی بھی کام نہیں ہوتا ہے، جس کی وجہ سے اور نہیں ہوتا ہے کہ جس کے لیے ڈاکٹر نے اس گوشت کے ٹکڑے کا آپریشن کرنے کے لیے کہا ہے. اور آپ اس کا کوئی روحانی علاج بھی بتائیں، آپریشن آسانی سے ہو جائے. اور اس حوالے سے کوئی وظیفہ بھی بتائیے، آپریشن میں کامیابی نصیب ہو تو اس کے لیے بھی کوئی وظیفہ بتا دیجیے. اللہ پاک بغیر آپریشن کے شفا عطا فرمائے. اللہ پاک بغیر دواؤں کے شفا دینے پر قادر ہے. اللہ پاک بغیر آپریشن کے شفا دینے پر قادر ہے. اللہ پاک کے کلام میں بڑی برکتیں. ایک ایسا وظیفہ میں عرض کر دیتا ہوں. دیکھیں پھیپھڑوں کا مسئلہ ہے، سانس لینے میں پرابلم ہو رہی ہے، جسمانی کمزوری بہت زیادہ ہو گئی ہے، تو کئی یہ بیماریاں والدہ کو ہیں. اللہ پاک شفا عطا فرمائے. آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے، پڑھ کر والدہ پہ دم کر دیں. والدہ خود پڑھ لیں تو بہت اچھی بات ہے، نہیں تو آپ خود پڑھ کر دم کریں. اور وہ ہے درود شفائے امراض. بہت ساری بیماریوں سے شفا اس میں الحمدللہ موجود ہے. بلکہ اس درود شفائے امراض کے بارے میں آتا ہے کہ موت کے سوا ہر بیماری سے شفا ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد طب القلوب و دوائها وعافیت الابدان و شفائها و نور الابصار و ضیائها وعلی آلہ و صحبہ وبارک وسلم. یہ درود شفائے امراض یہ پڑھ کر والدہ پہ دم کریں. اچھا ایک طریقہ یہ. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ پانی پہ دم کر کے بھی والدہ کو پلائیں. اچھا تیسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ کسی سادے سے کاغذ پر لکھ کر پھر وہ کاغذ آپ پانی کی بوتل میں ڈال کر یہ پانی آپ والدہ کو پلائیں. باذن اللہ موت کے سوا ہر بیماری سے شفا ہے. یہ وظیفہ بھی آپ کو بتا دیا گیا. درود پاک پڑھیں، ہر درد کی دوا ہے، صلی علی محمد. اچھا اور پلس یہ ہے کہ آپ روحانی علاج کے سوال سے والدہ کی صحت یابی کے لیے تعویذات وغیرہ بھی حاصل کریں، کارڈ کا عمل بھی کروائیں. اللہ پاک کی رحمت سے شفا حاصل ہوگی. یہ ایک اور میسیج ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ سونیا جہانگیر نام ہے میرا، ایک ہی بیٹا ہے، 4 سال کا ہے، اس کے بعد اولاد نہیں ہوئی تو حصول اولاد کے لیے بھی کوئی وظیفہ بتائیں. ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ یہ دعا آیت قرآنی ہے، قرآن سے روحانی علاج عرض کر رہا ہوں، قرآنی وظیفہ ہے. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ یہ دعا، یہ آیت قرآنی پڑھا کریں. انشاءاللہ الکریم اللہ کی رحمت سے صاحب اولاد ہو جائیں گے. پارہ نمبر 13 اور سورہ ابراہیم کی یہ آیت نمبر 40 اور 41 یہ آیت نمبر ہے، تو یہ آپ نے پڑھنا ہے. اچھا یہ ایک اور میسیج ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ ہاتھ پاؤں کی انگلیوں کے ناخن میں پیپ پڑ جائے تو اس کا کوئی روحانی علاج بتا دیجیے. نواز اتاری صاحب ہیں رحیم یار خان سے. 3 دن تک 100 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ نے اپنے ہاتھوں پر اور یہ ناخنوں پر دم کرنا ہے. اللہ پاک کی رحمت سے شفا حاصل ہوگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ اسم اعظم میں سے ہے. اور بسم اللہ شریف جب یہ وظیفہ پڑھ لے تو پڑھ کر اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا بھی کریں شفا کے لیے. انشاءاللہ الکریم شفا حاصل ہوگی. آئیے ناظرین شامل کریں گے اب ہم آپ کے استخاروں کے جوابات. اب ہمارے وہ ناظرین توجہ فرمائیں جنہوں نے استخاروں کے حوالے سے کالز کی تھیں. جی ناصر بھائی ارشاد فرمائیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ سب سے پہلے احمد بھائی تھے، انہوں نے کال کی تھی کہ آسیہ نام بتایا اور ان کی والدہ کا نام زکیہ بتایا. رشتے کے حوالے سے رکاوٹ کا انہوں نے کہا کہ رشتہ کہیں ہو نہیں رہا ہے، کوشش کر رہے ہیں لیکن کہیں پہ بات بن نہیں رہی ہے. تو
आसिया बिनते ज़किया का इस्तिखारा किया है, कोई नज़र बद या अमलियात वग़ैरह का इशारा नहीं है। अल्लाह ताला आसानी फ़रमाए आपके लिए। आप एक रूहानी इलाज नोट फरमा लीजिए, 312 मरतबा ये आपने पढ़ना है, या ज़ल जलाली वल इकराम, या ज़ल जलाली वल इकराम। फ़जर की नमाज़ के बाद 312 दफ़ा पढ़ के अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ कीजिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अल्लाह के करम से जल्द ही किसी अच्छी जगह रिश्ता लग जाएगा। दूसरा नाम सादिया नाम बताया था, वालदा का नाम मुसर्रत। इनका भी रिश्ते के हवाले से बताया कि इनका रिश्ता नहीं लग रहा, और साथ में बीमारी का भी बताया कि बीमार भी रहती हैं। तो सादिया बिनत मुसर्रत बीबी का इस्तिखारा किया है, अमलियात का इशारा आ रहा है। अल्लाह ताला आपके लिए आसानी फ़रमाए। अल्लाह पाक रिश्ते में जो रुकावटें हैं, आजमाइशें हैं, उनको दूर फरमा दे। अगर किसी के रिश्ते में बंदिश हो, रिश्ते में रुकावट हो, तो उसके लिए आप ये रूहानी इलाज नोट फरमा लीजिए। फ़जर की नमाज के बाद सूरत-उत-तीन वत्तीन वज़्ज़ैतून, ये आखिरी पारे में है, ये आपने 40 दिन तक 60 मरतबा पढ़नी है। 60 मरतबा रोज़ाना पढ़ें, अव्वल आखिर 3 बार दुरूद पाक पढ़ के, और हर बार सूरत से पहले बिस्मिल्लाह शरीफ भी लाजमी पढ़नी है। और 60 बार पढ़ने के बाद अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ कीजिए। रिश्ते में अगर बंदिश है, किसी किस्म की रुकावट है, तो अल्लाह के करम से इंशाअल्लाह ये रुकावट, ये बंदिश दूर हो जाएगी, आपका कहीं अच्छी जगह रिश्ता लग जाएगा। इसमें इसी दौरान कोशिश भी करते रहें, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आसानी फरमाएगा। दूसरा, बीमारी के हवाले से भी आप ये रूहानी इलाज नोट फरमा लीजिए। आप उठते बैठते चलते फिरते या मुईदू या मुईदू या मुईदू का विर्द करते रहा करें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अल्लाह के करम से आपकी जो बीमारी है, जो तकलीफ़ है, वो भी ठीक हो जाएगी। दूसरा, तारिक भाई थे, वालदा का नाम शमीम बताया कि कमर में तकलीफ़ रहती है, कमर में दर्द रहता है। तो तारिक भाई आपका भी इस्तिखारा किया है, बीमारी का इशारा आ रहा है। अल्लाह ताला आपको शिफा अता फ़रमाए। अगर किसी की कमर में तकलीफ़ हो, कमर में दर्द रहता हो, तो फ़जर की सुन्नतों और फ़र्ज़ के दरमियान 41 बार बिस्मिल्लाह के साथ सूरह फ़ातिहा आपने पढ़नी है। हर बार बिस्मिल्लाह पढ़ें और सूरह फ़ातिहा पढ़ें। 41 बार पढ़ के अपने हाथों पे दम करके अपने हाथ आप कमर पे जो है वो हाथ फेर लिया करें। तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अल्लाह के करम से कुछ ही दिनों में आपकी जो कमर की तकलीफ़ है, कमर का जो दर्द है, ये ठीक हो जाएगा। साथ ही मशवरा भी अर्ज़ करूँगा कि अल्हम्दुलिल्लाह शोबा रूहानी इलाज के तहत कई मकामात पर तावीज़ात अत्तारिया के स्टॉल लगते हैं। आप वहाँ तशरीफ़ ले जाएँ, आपके करीब जहाँ तावीज़ात का बस्ता लगता हो, वहाँ आप तशरीफ़ ले जाएँ। वहाँ से एक मखसूस डोरी जो है कमर के दर्द के लिए दम करके दी जाती है, वो आप हासिल करें, वो बांधें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अल्लाह के करम से आपकी जो तकलीफ़ है, बीमारी है, ठीक हो जाएगी इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाहुल करीम शिफ़ाएँ भी मिलेंगी और अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल मसाइल भी हल होते चले जाएंगे। अल्लाह पाक ही हकीकत में शाफ़िउल अमराद है, शिफ़ा अल्लाह के हुक्म से ही मिलती है। और अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल रूहानी इलाज में नाज़रीन बड़ी बरकतें हैं, बहुत बरकतें हैं। पिछले प्रोग्राम में भी, बल्कि कई प्रोग्राम में, और अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन हर प्रोग्राम में हम आपको बताते भी हैं, कुछ दिखाते भी हैं रूहानी इलाज के हवाले से। जिन लोगों को फ़वाइद हासिल हुए हैं, जिन लोगों के मसाइल हल हुए हैं, जिनकी परेशानियाँ दूर हुई हैं, जिनको शिफ़ाएँ मिली हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह समझो कुछ मदनी बहारें हमारे पास मौजूद हैं। आइए नाज़रीन, रूहानी इलाज की बरकत से जिनको फ़वाइद हासिल हुए हैं, उनके कुछ ताफ़ुलात, कुछ मदनी बहारें आपको दिखाते हैं। जी चलाइए। पिछले 10 रोज़ से मुझे बुखार था, मुझे आराम नहीं आ रहा था। फिर एक दोस्त ने मशवरा दिया कि आप रूहानी इलाज के बस्ते पे जाएं, दावत इस्लामी के पास, तो आपको इंशाल्लाह ज़रूर जो है ना आराम आ जाएगा। फिर मैं रूहानी इलाज के बस्ते पे गया, वहाँ से मैंने तावीज़ात लिए, तो अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। एक मेरी महरम इस्लामी बहन की कमर में काफ़ी अर्से से दर्द था, उसने दवाई वगैरह काफ़ी ली, डॉक्टर ने मतलब उसको लाइलाज कर दिया था। तो किसी के ज़रिए उस इस्लामी बहन ने रूहानी इलाज के बस्ते से रब्ता किया, तो उसको तावीज़ात वगैरह पेश किए गए, दम किया हुआ पानी में उसको पेश किया गया, और अल्हम्दुलिल्लाह उस बीमारी से उसको शिफा मिल गई। मेरा नाम मोहम्मद मुदस्सर हमीद अत्तारी है। मेरे घर में काफ़ी सालों से जन्नात और दीगर मसाइल चल रहे थे। काफ़ी कुछ करने के बाद लेकिन कुछ मसले का हल नहीं निकल रहा था। फिर एक इस्लामी भाई ने अल्हम्दुलिल्लाह मुझे तावीज़ात अत्तारिया का मशवरा दिया, और मैं अल्हम्दुलिल्लाह तावीज़ात अत्तारिया के बस्ते पर पहुंचा। वहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह तावीज़ात अत्तारिया लिए और इस्तेमाल किए। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे घर में किसी किस्म के कोई जादू जन्नात या कोई मसाइल नहीं है। शुक्रिया दावत इस्लामी, शुक्रिया अमीर अहले सुन्नत। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक सब पर अपना रहम व करम फरमाए। जब देखिए
بندہ جب بیمار ہوتا ہے نا تو وہ ڈاکٹر کے پاس چلا جاتا ہے، سر میں درد ہوا، بخار ہوا، نزلہ ہوا یا کوئی اور بیماری ہوئی تو وہ ڈاکٹر کے پاس چلا جاتا ہے۔ اب جب جنات کے معاملات ہو جاتے ہیں، شریر جنات تنگ کرتے ہیں، نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، تو اب یہ تو ظاہر سی بات ہے کسی عامل کے پاس ہی جانا پڑتا ہے۔ تو الحمدللہ عز و جل آپ آئیں روحانی علاج کے اسٹال پر، اس کا مکمل علاج بھی کیا جاتا ہے، تعویذات وغیرہ بھی دیے جاتے ہیں، کاٹ کا عمل بھی ہوتا ہے، اور جادو، جنات، سحر، آسیب، ہر طرح کے اثرات سے حفاظت کے لیے الحمدللہ عز و جل تعویذات وغیرہ بھی دیے جاتے ہیں۔ جیسے بھائی نے یہ تاثرات دیے الحمدللہ عز و جل، ان کے ساتھ تھے کچھ معاملات، پریشانیاں تھیں اس حوالے سے، تو روحانی علاج کروایا، تعویذات اتاریہ استعمال کیے، تو الحمدللہ عز و جل افاقہ حاصل ہوا، فائدہ حاصل ہوا اور ان کا مسئلہ حل ہو گیا۔ تو ناظرین آپ بھی، آپ میں سے، آپ کی فیملی میں سے اللہ نہ کرے اگر کسی کے ساتھ اس طرح کی پرابلم ہو تو لگ کر پابندی کے ساتھ علاج کروائیں۔ بعض اوقات ہم بڑے جلد باز لوگ ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ بس آج ہی علاج کروائے اور ابھی شام میں ہی ہمیں جو ہے نا وہ فائدہ حاصل، بے شک فائدہ ہو سکتا ہے الحمدللہ، لیکن ایک مکمل ایک طریقہ علاج ہوتا ہے، لگ کر پابندی کے ساتھ ہم علاج کروائیں، انشاءاللہ الکریم فوائد حاصل ہوں گے انشاءاللہ الکریم۔ آئیے ناظرین شامل کرتے ہیں آپ کے کالز، دیکھتے ہیں کہ ناظرین کیا کہنا چاہ رہے ہیں اور اپنے کن معاملات کے بارے میں استخارے کروانا چاہ رہے ہیں۔ جی کال چلائیے۔ اپنی جو ہے نا دکان کھولنا چاہ رہا ہوں، کیا یہ میرے لیے بہتر ہے یا نہیں؟ پرچون گیٹ، محمد یاسر، والدہ کا نام تنویر بی بی۔ جی یاسر بھائی ابھی استخارہ کرواتے ہیں انشاءاللہ، نیکسٹ کال دیجیے گا۔ میری بیگم کے اکثر کمر میں درد رہتا ہے، کوئی دوائی نہیں شفا دیتی۔ اللہ پاک شفا عطا فرمائے، ابھی اس حوالے سے انشاءاللہ کریم وظیفہ بتاتے ہیں۔ نیکسٹ کال دیجیے گا۔ میرے بیٹے کا نام ہے محمد عبداللہ، اس کی والدہ کا نام ہے بسمہ نورین، اس کی نوکری کا مسئلہ ہے، درخواست دی ہوئی ہے لیکن ابھی تک نوکری نہیں لگ رہی، ذرا استخارہ کروانا ہے۔ جی ٹھیک ہے ابھی استخارہ کرواتے ہیں انشاءاللہ۔ نیکسٹ کال۔ میرا نام عطیہ الرحمان ہے، میرے 2 بہن بھائی چل نہیں سکتے، ان کے لیے استخارہ فرما دے، کوئی وظیفہ بتا دے۔ 2 بھائی چل نہیں سکتے، اللہ پاک شفا عطا فرمائے، صحت تندرستی نصیب فرمائے۔ اچھا بھائیوں کی تو نام انہوں نے نہیں بتائے، وظیفہ بتا دیجیے۔ وظیفہ انشاءاللہ کریم میں عرض کر دیتا ہوں، باقی آپ استخارے بلکہ میسیجز بھی میں آپ کی طرف بڑھا دیتا ہوں، کافی سارے میسیجز بھی ہیں استخاروں کے حوالے سے، پھر سب کے استخارے بھی آپ فرما لیجئے گا۔ اچھا یہ ایک اور میسیج آیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ نام ہے ان کا محمد شہزاد، انہوں نے کہا ہے کہ میں ملتان سے بات کر رہا ہوں اور مجھے ایک ٹیسٹ کے لیے جانا ہے اور آپ کوئی ایسا وظیفہ مجھے بتا دیجئے کہ مجھے کامیابی نصیب ہو۔ جی انشاءاللہ الکریم وظیفہ بھی آپ کو انشاءاللہ الکریم ہم بتاتے ہیں۔ اچھا اسی طرح یہ ایک اور میسیج ہے، انہوں نے کہا ہے کہ نام ہے محمد کامران اور والدہ کا نام ہے سنمائی، انہوں نے کہا ہے کہ بلڈ کے اندر ان کے کینسر ہے، استخارہ بھی کر دیجئے گا اور کوئی وظیفہ ہو تو وہ بھی بتا دیجئے۔ یہ ایک اور میسیج ہے، انہوں نے کہا ہے کہ میرا استخارہ بھی کر دیں، 4 سال سے پیٹ میں درد ہے اور بیمار بھی ہوں، شائستہ نام ہے اور ان کی والدہ کا نام مسرت ہے۔ یہ ایک اور میسیج ہے، راشد علی اور والدہ کا نام ہے بی بی ماروی، انہوں نے کہا ہے کہ رشتہ نہیں ہو پا رہا، استخارہ بھی کر کے بتائیں کہ کیا مسئلہ ہے اور کوئی وظیفہ بھی بتا دیجئے گا۔ اچھا یہ ایک اور میسیج ہے، نازیہ رفیق، والدہ کا نام ہے غلام زہرا، استخارہ کروانا ہے کہ کوئی روحانی مسئلہ، کوئی عملیات اثرات وغیرہ تو نہیں ہے۔ یہ ایک اور میسیج ہے، بنت محمد بخش، اتاریہ سرگودا سے، استخارہ کروانا ہے، کافی دن سے بخار ہے ان کو، نام ہے محمد یوسف اور والدہ کا نام زرینہ بی بی ہے۔ اچھا یہ ایک اور میسیج ہے، عبدالہادی نام ہے اور والدہ کا نام صوبیہ ہے، یہ رات کو روتا ہے، چیختا ہے، چلا چلا کر، کافی بچہ یہ رو رہا ہوتا ہے، اور دوسرا نام ہے مسکان فاطمہ، یہ دن کو روتی ہے، اور دونوں کا بھی استخارہ کیجیے اور بتائیں کہ کیا معاملہ ہے اور کوئی وظیفہ بھی بتا دیجیے گا۔ جی ناظرین استخارے الحمدللہ عز و جل کیے جا رہے ہیں۔ آئیے وظائف میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں، یہ وظیفے کے حوالے سے بھی ایک کال آئی تھی، یہ ہمارے ایک اسلامی بھائی تھے، انہوں نے کہا تھا کہ میری زوجہ کے کمر میں درد رہتا ہے، کوئی وظیفہ بتا دیجیے۔ دیکھیں چاہے کمر میں درد ہو، آپ کے گھٹنوں میں درد رہتا ہو یا جسم کے کسی بھی حصے میں درد رہتا ہو، تو یہ آیت مبارکہ آپ نوٹ کر لیں۔ نمازیں تو پڑھنی ہیں الحمدللہ عز و جل، ہر نماز کے بعد صرف 7 مرتبہ یہ پڑھ کر آپ اپنے جس جگہ پر درد ہے نا وہاں پہ دم کر لیں۔ سورۃ الحشر کی یہ آیت مبارکہ ہے،
بسم اللہ الرحمن الرحیم لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ وتلك الامثال نضربها للناس لعلهم يتفکرون۔ یہ آیت مبارکہ صرف 7 مرتبہ پڑھ کر آپ اپنے درد کے مقام پر دم کر لیں، انشاءاللہ الکریم اللہ کی رحمت سے شفا حاصل ہوگی۔ یہ ایک اور میسیج آیا تھا کہ انہوں نے کہا تھا کہ میرے 2 بھائی ہیں، مطیع الرحمن نام آپ نے اپنا بتایا تھا، کہا تھا کہ 2 بھائی ہیں وہ چل نہیں سکتے، تو ان کے لیے کوئی وظیفہ بتا دیجئے، دعا بھی کیجئے، اللہ پاک آپ کے بھائیوں کو شفا عطا فرمائے، اللہ پاک ان کو طاقت، ہمت، قوت عطا فرمائے، اور جو بھی ان کی کمزوری ہے پیروں کے حوالے سے یا جسمانی جو بھی کمزوری ہے، اللہ پاک اپنی رحمت سے شفا عطا فرمائے۔ آپ ہمت رکھیں، حوصلہ رکھیں، پابندی کے ساتھ آپ یہ وظیفہ پڑھیں، انشاءاللہ الکریم اللہ کی رحمت سے آپ کے بھائی چلنا شروع کر دیں گے۔ وظیفہ یہ پڑھنا ہے کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ آیت کریمہ ہے۔ یہ آیت کریمہ آپ نے پڑھنا ہے، پڑھ کر اللہ پاک کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر دعا کرنی ہے۔ آیت کریمہ کے نام سے یہ آیت مبارکہ مشہور ہے، اور یہ حضرت سیدنا یونس علی نبینا وعلیہ الصلوۃ والسلام کی مقبول دعا ہے۔ حضرت یونس علی نبینا وعلیہ الصلوۃ والسلام نے یہ دعا اللہ پاک کی بارگاہ میں کی تھی، بلکہ حدیث پاک میں آپ کو سناؤں، اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت سیدنا ذوالنون یعنی یونس علی نبینا وعلیہ الصلوۃ والسلام نے مچھلی کے پیٹ میں یہ کلمات کہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ لہذا جو مسلمان ان کلمات کے ساتھ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کرے، اللہ پاک اس کی دعا قبول فرمائے گا۔ تو پیارے بھائی، آپ اپنے بھائی کی صحت یابی کے لیے آپ یہ آیت کریمہ پڑھیں، پڑھ کر اپنے بھائی کی صحت یابی کے لیے، ان کی شفا یابی کے لیے اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کریں، انشاءاللہ الکریم اللہ کی رحمت سے کرم ہوگا، آپ کے بھائی دونوں بھائی انشاءاللہ الکریم چلنا شروع کر دیں گے۔ یہ وظیفہ بھی آپ کو بتا دیے گا، یا روحانی علاج آپ روحانی علاج کے اسٹال سے ضرور کروائیے گا، انشاءاللہ الکریم فائدہ حاصل ہوگا۔ اچھا جی، یہ ایک اور میسیج آیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ گلے میں بہت زیادہ خشکی محسوس ہوتی ہے، پانی پینے کے باوجود بھی نہیں جاتی، کافی علاج بھی کروایا پر فائدہ نہیں ہو پا رہا، مجھے کوئی ایسا وظیفہ بتا دیجئے، کوئی ایسا روحانی علاج بتا دیجئے، میرا مسئلہ یہ حل ہو جائے۔ دیکھیں قرآن پاک کی یہ آیت مبارکہ ام ابرموا امرا فانا مبرمون، یہ آیت مبارکہ لکھ کر اس کا تعویذ بنا کر آپ گلے میں ڈال لیں، گلے کے جو بھی امراض ہیں انشاءاللہ الکریم دور ہو جائیں گے۔ یہ ایک اور میسیج ہے، انہوں نے کہا ہے کہ میرا نام رمشہ ہے، مجھے خواب میں کفن بہت زیادہ نظر آتے ہیں، بہت زیادہ کفن دیکھتی ہوں۔ تو دیکھیں اگر اس طرح کے ڈراؤنے خواب نظر آتے ہوں تو رات کو سونے سے پہلے ایک تو وظیفہ یہ ہے کہ 21 مرتبہ 21 ٹائمز یا متکبرو یہ پڑھ کر آپ اپنے اوپر دم کریں اور سو جائیں، انشاءاللہ الکریم ڈراؤنے خواب نظر نہیں آئیں گے۔ ایک یہ وظیفہ ہوا۔ دوسرا وظیفہ یہ ہے کہ رات کو سونے سے پہلے 3 مرتبہ آیت الکرسی، جسے قرآن عظیم کی آیتوں کی سردار کہا جاتا ہے، آیت الکرسی یہ 3 مرتبہ پڑھ کر اپنے سینے پہ دم کریں اول اور آخر درود پاک کے ساتھ، انشاءاللہ الکریم اللہ کی رحمت سے یہ ڈراؤنے خواب نظر نہیں آئیں گے۔ یہ ایک اور میسیج آیا ہے کہ میری شادی کو 6 سال ہو چکے ہیں، ہر کام میں رکاوٹیں ہیں، اور میرے شوہر نے گاڑی بیچی ہے لیکن اس کے پیسے نہیں مل پا رہے، تو اس حوالے سے بھی کوئی روحانی علاج، کوئی وظیفہ بتا دیجئے۔ دیکھیں 2 آپ نے مسئلے بیان کیے، ایک تو کاموں میں رکاوٹ کے حوالے سے، اور دوسرا یہ کہ گاڑی بیچی ہے، پیسے نہیں مل پا رہے ہیں۔ تو پہلے تو کام میں رکاوٹیں دور ہونے کا وظیفہ یہ ہے کہ جو کوئی روزانہ 100 مرتبہ یا مؤخر، آسان سا وظیفہ ہے، بمشکل 4 سے 5 منٹ آپ کو لگیں گے، اور یہ وظیفہ پڑھنا ہے آپ نے، ہر نماز کے بعد پڑھ لیں، چاہے تو روزانہ 100 مرتبہ یا مؤخر آپ پڑھیں، جو یہ وظیفہ پڑھا کرے اللہ پاک اس کے تمام جائز کام پورے فرما دے گا۔ اچھا، اب دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ پیسے نہیں مل پا رہے، کہیں پر بھی کسی بھی معاملے میں اگر آپ کی رقم پھنس جائے، آپ کے پیسے پھنس جائیں، آپ کا مال کہیں پھنس جائے، آپ کا مال آپ کو نہیں مل پا رہا، آپ کا حق آپ کو نہیں مل پا رہا، آپ چاہتے ہیں کہ میرا حق مجھے واپس مل جائے، تو اوقات مکروہہ کے علاوہ آپ 2 رکعات نماز نفل پڑھیں، اور اس کے ہر سجدے میں 3 بار، سجدے میں تو سبحان ربی الاعلیٰ یہ تسبیحات پڑھی جاتی ہیں، 3 مرتبہ یہ تسبیحات پڑھنے کے بعد ہر سجدے میں اب آپ نے 75 ٹائم 75 مرتبہ یا مذلو
یا معیسو یا مذلو یا معیسو یا مذلو یا معیسو، یہ 75 مرتبہ پڑھیں۔ پھر جب آپ کی یہ 2 رکعت مکمل ہو جائیں تو گڑ گڑا کر اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کریں کہ آپ کو اپنا حق مل جائے، پیسے آپ کے واپس مل جائیں، آپ کی رقم آپ کو مل جائے، یا کسی نے آپ کا حق دبا لیا ہے تو وہ آپ کا حق آپ کو واپس لوٹا دے۔ تو انشاءاللہ الکریم غیبی طور پر ایسے اسباب پیدا ہو جائیں گے کہ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا، آپ کے پیسے آپ کو واپس مل جائیں گے۔ تا حصول مراد آپ نے اس عمل کو جاری رکھنا ہے، روزانہ پابندی کے ساتھ پڑھ لیں، اوقات مکروہہ کے علاوہ مغرب کے بعد پڑھ لیں، آپ عشاء کے بعد پڑھ لیں، جو آپ کو آسانی ہو، کوئی ایک وقت اپنے لیے مخصوص کر کے اس میں آپ یہ عمل کریں انشاءاللہ الکریم، پھر اس کے آپ فوائد دیکھیے گا۔ آئیے ناظرین شامل کریں گے اب ہم آپ کے استخاروں کے جوابات۔ اب ہمارے وہ ناظرین توجہ فرمائیں جنہوں نے استخاروں کے حوالے سے میسیجز کیے تھے اور کال کیے تھے۔ جی ناصر بھائی ارشاد فرمائیں۔ یاسر بھائی تھے، والدہ کا نام تنویر بتایا، یہ پوچھ رہے تھے کہ یہ اپنی دکان کھولنا چاہ رہے ہیں پرچون کی، تو یاسر بھائی آپ کا استخارہ کیا ہے، اپنا کاروبار کرنا، اپنی دکان کھولنا آپ کے حق میں بہتر ہے، اللہ پاک آسانی فرمائے، اللہ پاک اس کام میں آپ کی مدد فرمائے۔ دوسرے عبداللہ نام بتایا، والدہ کا نام نورین بتایا کہ ان کی نوکری کا مسئلہ ہو رہا ہے، کافی ٹائم سے یہ انٹرویو کے لیے بھی جا رہے ہیں، کوشش بھی کر رہے ہیں، لیکن کہیں ان کی نوکری نہیں لگ رہی۔ تو عبداللہ بھائی آپ کا بھی استخارہ کیا ہے، کوئی نظر بد یا بندش عملیات وغیرہ کا اشارہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے۔ اگر کسی کی نوکری نہ لگ رہی ہے اور آپ چاہتے ہیں کسی اچھی جگہ پہ میری نوکری لگ جائے، مجھے اچھی جگہ پر جاب مل جائے، تو اس کے لیے آپ مکروہ وقت کے علاوہ 3 اوقات مکروہ ہیں، اس کے علاوہ کسی بھی ٹائم آپ 2 رکعت نماز نفل ادا کیجئے اور سلام پھرنے کے بعد 182 مرتبہ 182 ٹائم یا لطیفو یا لطیفو یا لطیفو یہ پڑھیں، اور اول آخر 3 بار درود پاک پڑھ کے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں، انشاءاللہ عز و جل اللہ کے کرم سے جلد ہی آپ کی اچھی جگہ پر جاب لگ جائے گی۔ کامران نام بتایا، والدہ کا نام سلمائی، کینسر کے حوالے سے انہوں نے کہا تھا، تو کامران بھی آپ کا بھی استخارہ کیا ہے، بیماری کا ہی اشارہ ہے، کوئی نظر بد یا عملیات وغیرہ کا اشارہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو اس مرض سے شفا عطا فرمائے۔ آپ روزانہ کسی بھی ٹائم سورہ مریم 1 مرتبہ پڑھیں اور اول آخر 11 بار درود ابراہیم جو نماز میں پڑھا جاتا ہے یہ آپ پڑھیں، اور پانی پہ دم کر کے یہ پانی آپ وقفے سے پیتے رہا کریں، انشاءاللہ عز و جل اللہ کے کرم سے کینسر کا جو مرض ہے، جو تکلیف ہے، اس سے آپ کو شفا ملے گی۔ ساتھ ہی مشورہ بھی عرض کروں گا کہ شعبہ روحانی علاج کے بستے پر آپ اگر جا سکے تو آپ خود تشریف لے جائیں، ورنہ اپنے گھر میں سے کسی بھائی وغیرہ کو کسی کو بھیج کر آپ اپنے لیے وہاں سے علاج کروائیں، انشاءاللہ عز و جل اللہ کے کرم سے آپ کے جو بیماری ہے ٹھیک ہو جائے گی۔ جیسے ابھی تاثرات بھی آپ کو دکھائے گئے، وقفے سے دکھائے جاتے ہیں کہ کس طرح تعویذات کی برکت سے، پلیٹوں کے عمل سے، کارڈ کے عمل سے لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہوتا ہے۔ اچھا مشورہ دیا آپ نے کہ وظائف کے ساتھ ساتھ یہ روحانی علاج کی طرف بھی آئیں، ڈاکٹری علاج جو چل رہا ہے وہ بھی آپ کا پابندی کے ساتھ چلتا رہے، علاج بھی جاری رکھیے گا اور یہ روحانی علاج بھی ساتھ ساتھ کروائیں، اللہ پاک کرم فرمائے گا۔ ہمت رکھیں، حوصلہ رکھیں، بلکہ میں آپ کو ایک مشورہ اور بھی دوں، آپ نیت بھی فرما لیں کہ میں قافلے میں سفر کریں، صحیح ہے کہ قافلے میں سفر کر کے بچی کی صحت یابی کے لیے دعا بھی کریں، آپ آ جائیں دعوت اسلامی کے جو اجتماعات ہوتے ہیں، آپ نیت کر لیں، اللہ پاک مسبب الاسباب ہے، شافی الامراض ہیں، آپ یہ نیت کریں کہ چلو میں ہفتہ وار سنتوں پر اجتماع میں شرکت کر کے میں انشاءاللہ الکریم بچی کی صحت یابی کے لیے دعا کروں گا، دعائیں قبول ہوتی ہیں الحمدللہ، اللہ پاک کرم فرمائے گا۔ جی مزید بھی تھے کچھ؟ شائستہ نام آپ نے بتایا، میسج تھا، والدہ کا نام مسرت بی بی، ان کے پیٹ میں درد رہتا ہے، پیٹ میں تکلیف رہتی ہے، تو ان کا بھی استخارہ کیا ہے، بیماری کا اشارہ آ رہا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو شفا عطا فرمائے۔ اگر کسی کے پیٹ میں تکلیف ہو، بچہ ہو یا بڑا، اس کے لیے آپ یہ روحانی علاج نوٹ فرما لیجئے، 3 مرتبہ آپ نے یہ آیت مبارکہ پڑھنی ہے، لا فیہا غول ولا ہم عنہا ینزفون، یہ بسم اللہ پڑھ کے 3 مرتبہ یہ آیات آپ پڑھیں، اور پڑھ کر پانی پہ دم کر کے آپ وہ پانی دن میں 2-3 ٹائم پی لیا کریں، انشاءاللہ عز و جل آپ کی جو پیٹ کی تکلیف ہے، پیٹ کا درد ہے، یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ دوسرا یہی آیت مبارکہ، یہ پارہ 23 سورۃ الصافات کی آیت نمبر 47، یہی آیت آپ ایک کاغذ پر 1 مرتبہ لکھ کر اس کے تعویذ کی طرح اس کو لپیٹ کر اپنے پیٹ پر باندھ لیجئے، انشاءاللہ عز و جل اس کی برکت سے بھی آپ کے جو پیٹ کی جو تکلیف ہے، پیٹ کا جو درد ہے وہ
ठीक हो जाएगा। दूसरा ये कि खाने पीने में एहतियात भी करें, तेज़ मिर्चों वाले सालन और इस तरह की चीज़ें जो जिसमें मसाले ज़्यादा हों, तेज़ मिर्चियों वाली जो चीज़ें हैं इससे भी परहेज़ करें, नॉर्मल ग़िज़ाएँ खाएँ, इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल तबीयत बेहतर रहेगी। नाज़िया नाम बताया, वालदा का नाम ग़ुलाम ज़हरा। ये पूछ रहे थे कि क्या इनके साथ कोई अमलियात वग़ैरह तो नहीं है, तो इनका भी इस्तिखारा किया है, कोई अमलियात या नज़र बद का इशारा नहीं है। अल्लाह ताला आपकी हिफाजत फरमाए। अगर आप चाहते हैं कि इस तरह के जादू, बंदिश और नज़र बद वग़ैरह के इस तरह के मामला, दीगर हर तरह की मुसीबतों, आफ़तों से आप महफूज रहें, तो रोज़ाना आप सुबह शाम 3 बार ये आप पढ़ लिया करें, बिस्मिल्लाहि अला दीनी, बिस्मिल्लाहि अला नफ्सी व वुल्दी व अहली व माली। अव्वल आखिर 3 बार दुरूद पाक पढ़ के 3 बार ये पढ़ लिया करें, इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल हिफाजत रहेगी। मोहम्मद यूसुफ़ नाम बताया, रिश्ते के हवाले से इनका रिश्ता नहीं लग रहा, तो इनका भी इस्तिखारा किया है, कोई नज़र बद या अमलियात वग़ैरह का इशारा नहीं है। रिश्ते के हवाले से आप एक रूहानी इलाज नोट फरमा लीजिए, 143 143 टाइम या हय्यु या क़य्यूम आप एक वाइट कागज़ पे लिख लीजिए और तावीज़ की तरह इसको लपेट कर मोम जामा करके अपने सीधे बाजू पर आप बांध लीजिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल आपका जो रिश्ते में रुकावटें हैं, रिश्ता नहीं हो रहा, जल्द ही अच्छी जगह रिश्ता हो जाएगा। अब्दुल हादी नाम बताया, बच्चा है बहुत रोता है, और साथ में मुस्कान नाम बताया। ये दोनों बच्चों का इस्तिखारा किया है, इनके नज़र बद का ही इशारा आ रहा है। अल्लाह पाक करम फरमाए, इनकी हिफाजत फरमाए। अगर बच्चों को नज़र लग जाती हो तो 3 मरतबा सूरह कौसर आप इस तरह पढ़िए कि एक बार सूरह कौसर पढ़ें, बिस्मिल्लाह पढ़ के सूरह कौसर पढ़ें और बच्ची के सीधे गाल पे दम करें। फिर दूसरी मरतबा बिस्मिल्लाह के साथ सूरह कौसर पढ़ें, बच्चे के उल्टी गाल पे दम करें। तीसरी मरतबा सूरह कौसर पढ़ के बच्चे की पेशानी पे दम कर दें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल नज़र बद है या बच्चे ज़िद करते हैं, रोते हैं, खाना नहीं खाते हैं, तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल इस तरह के तमाम ही मसाइल के लिए ये बहुत मुफीद होगा अल्लाह के करम से। अल्लाह ताला तमाम मरीज़ों को शिफा अता फरमाए, परेशान हालों की परेशानियाँ दूर फरमाए। आमीन आमीन आमीन। अल्लाह पाक तमाम मरीज़ों पर रहमत की नज़र फरमाए। आइए नाज़रीन, कुछ तासुरात और इंशाअल्लाह करीम हम आपको दावत इस्लामी के तहत होने वाले दुआए शिफा इज्तिमात मुख्तलिफ़ मकामात पर, मुख्तलिफ़ शहरों में, मुख्तलिफ़ ममालिक में अल्हम्दुलिल्लाह ये हुआ करते हैं। और इन सुन्नतों पर इज्तिमा में जहाँ इल्म दीन सीखने का मौका मिलता है, वहीं परेशान हाल लोगों की, दुखियारी उम्मत की गमखारी भी की जा रही होती है। फ़ी सबीलिल्लाह उनका रूहानी इलाज भी किया जा रहा होता है, तावीज़ात वगैरह भी दिए जा रहे होते हैं, कार्ड का अमल भी किया जाता है, नमाज हाजात भी अल्हम्दुलिल्लाह सवजल अदा की जाती है और लोगों का रूहानी इलाज भी होता है। तो कुछ ताफ़ुरात, कुछ वीडियो सवालात हमारे पास मौजूद हैं, आइए वो देखते हैं। चलाइए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। मदनी चैनल के नाजरीन, आज हम मौजूद हैं न्यू कराची सेक्टर 11D की जामे मस्जिद नूर में। जामे मस्जिद नूर में हो रहा है दुआए शिफा इज्तिमा। इस इज्तिमा की खुसूसियात ये हैं कि इसमें तिलावत कुरान करीम होती है, नात शरीफ होती है, बयान होता है, और आखिर में परेशान हाल इस्लामी भाइयों के लिए सलातुल हाजात का एहतिमाम किया जाता है, इज्तिमाई तौर पर दुआ का एहतिमाम किया जाता है। और इस इज्तिमा के आखिर में अमीरुल सुन्नत के तावीज़ात अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामी भाइयों को पेश किए जाते हैं, कार्ड का अमल किया जाता है, प्लेटों के जरिए बीमारियों का इलाज किया जाता है, हेपेटाइटिस के लिए, कैंसर के लिए और दीगर कई अमराज के लिए प्लेटों का अमल भी अल्हम्दुलिल्लाह इसमें किया जाता है। तो आइए चलकर इनसे हम लेते हैं तासुरात। मेरा नाम मोहम्मद अरशद है। मेरा नाम मोहम्मद अरियान रज़ा अत्तारी है। मोहम्मद शाहरुख रज़ा अत्तारी है। मेरा नाम मोहम्मद उसामा अली अत्तारी है। मेरा नाम मुअज़्ज़म अत्तारी है। मेरा नाम कारी मोहम्मद यूसुफ है। मेरा नाम गुलाम मोहिउद्दीन कुरैशी है। मेरा नाम अमीर अली है। मेरा नाम मोहम्मद अमान अत्तारी है। मेरा नाम मोहम्मद अब्दुल्ला अत्तारी है। जामे मस्जिद नूर का मैं नायब इमाम हूँ। माशाल्लाह हमारी इस मस्जिद के अंदर दुआए शिफा इज्तिमा हुआ और उसमें काफ़ी लोगों ने माशाल्लाह शिरकत भी की है और लोगों का इस्तिखारा भी हुआ और तवीज़ा तारी भी दिया गया और माशाल्लाह काफ़ी लोग इसमें मुस्तफ़ीज़ हो रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ज़वजल तावीज़ात तारिया की बेशुमार बरकतें हैं। अभी माशाल्लाह नूर मस्जिद में भी तावीज़ात तारिया के हवाले से इज्तिमा में शिरकत हुई। मेरी वालिदा को 3rd स्टेज का कैंसर था। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने तावीज़ात तारिया के हवाले से प्लेटें वगैरह लिखवाई और वालिदा को पिलाई, तो अल्हम्दुलिल्लाह 40 दिन के अंदर अंदर वो उनका कैंसर दूर हो गया। मैं
सेक्टर रेलवंडी न्यू कराची की जामा मस्जिद नूर में आता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ से तावीज़ात भी वसूल करते हैं और बेशुमार मसाइल हल होते हैं तावीज़ात से। मेरी वालिदा की आँख में भी मसला हुआ था, अल्हम्दुलिल्लाह वो भी सही हो गया तावीज़ात की बरकत से। तो मैं आपको भी मशवरे देता हूँ कि आप भी आएँ और दावत इस्लामी के मदनी बस्ते से तावीज़ात हासिल फरमाएँ। मेरे बहुत से मसाइल इसमें हल हुए, बंदिश के मसाइल जो हमारे घर में मौजूद थे वो माशाल्लाह से अल्लाह के फज़ल करम से हल हुए। हमने तावीज़ तारिया से रब्ता किया, अल्हम्दुलिल्लाह अब वो ख़त्म हो चुके हैं। बेरोज़गार था, मेरे को रोज़गार मिल गया है। तावीज़ तारिया की बहुत सारी बरकतें, चिकनगुनिया से भी मुझे फ़ायदा हुआ है। मेरा सवाल ये है कि चेहरे पर अक्सर दाने हो जाते हैं, पीप वाले दाने हो जाते हैं, इससे हिफाजत के लिए कोई रूहानी इलाज बता दें। मेरा सवाल ये है कि नफ्स पे काबू रखने के लिए कोई रूहानी इलाज बता दें। बाद औक़ात ऐसा होता है कि हम सो रहे होते हैं तो सोते हुए जो है ना एकदम जाग जाते हैं, डर कर उठ जाते हैं, तो अचानक बुरे ख्वाब भी आ जाते हैं। तो ये बाज़ औक़ात जिस तरह डर जाते हैं कुछ लोग और ख्वाब में नींद से बेदार हो जाते हैं, तो इसका कोई रूहानी इलाज बता दें कि इस तरह के मामला जो हों तो उसमें क्या किया जाए। याददाश्त मेरी कमज़ोर हो चुकी है, जो भी मतलब है एक से याद होती है भूल जाता हूँ मैं। ऐसा कोई मतलब है वजीफा बताया मेरे को। मेरा सवाल ये है कि जैसे किसी के जिस्म में खून की कमी हो जाती है, प्लेटलेट्स वगैरह ख़त्म हो जाते हैं, तो उसके लिए कोई रूहानी इलाज हो तो इरशाद फरमा दें। मेरा सवाल ये है कि जैसे अभी मामलाती तौर पर हेपेटाइटिस बी और सी से चलता है, इसका वजह इरशाद फरमा दीजिए। अल्लाह पाक शिफ़ा अता फ़रमाए। हेपेटाइटिस के जो मरीज़ हैं अल्लाह पाक इन्हें भी शिफ़ा अता फ़रमाए। नाज़रीन, ये कुछ मनासिर हमने आपको दिखाए दावत इस्लामी के थे, शुबा रूहानी इलाज के थे। ये दुआए शिफ़ा इज्तिमा ये अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़-व-जल होता है। खुसूसियत के साथ हेपेटाइटिस के मरीज़ों का इलाज किया जा रहा होता है। यूँ तो बिलअमूम तमाम ही मरीज़ों का अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़-व-जल रूहानी इलाज किया जाता है, तो आपने देखे भी। अच्छा, मुझे एक बात और माशाअल्लाह मज़ा आया सुनकर, वो इन्होंने कहा था कि वालिदा को 3rd स्टेज का वो कैंसर था इनको ना, अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़-व-जल देखिए उनकी वालिदा सेहत याब हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये हौसला मिलता है, एक तसल्ली मिलती है, एक दिल बड़ा होता है उनके लिए कि जो मायूस होकर बैठे हुए हैं ना कि हम तो इलाज करवा रहे हैं, हमें तो फ़वाइद हासिल। भाई इनको कैसे फ़ायदा हासिल हो रहा है? शिफ़ा अल्लाह के हुक्म से मिलता है, अल्लाह का हुक्म होगा तो इनको शिफ़ा मिल गई, आपको भी मिल जाएगी। आप जिस तरह डॉक्टर इलाज करवा रहे हैं ना, करवाएं, रूहानी इलाज की तरफ भी आएँ। अल्लाह पाक का कलाम पढ़ें, सुनें, दम करें, तावीज़ात वगैरह लें, रूहानी इलाज करवाएं, इंशाअल्लाहुल करीम फ़ायदा हासिल होगा। दिल अपना मज़बूत रखें, हौसले अपने मज़बूत रखें और अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल फिर फ़वाइद भी अल्लाह की रहमत से हासिल होंगे। अब सवालात काफ़ी सारे थे नाज़रीन कि मैं कोशिश करूँगा कि जल्दी जल्दी रूहानी इलाज में अर्ज़ कर देता हूँ। ये हमारे एक इस्लामी भाई थे, इन्होंने ये सवाल किया था, वीडियो सवाल जो आए थे उनके रूहानी इलाज अर्ज़ कर रहा हूँ कि चेहरे पर पीप वाले दाने निकल आए हैं और चेहरे पर इस तरह के दाने वगैरह निकल आए हैं, तो क्या वजीफ़ा पढ़कर दम किया जाए? 3 मरतबा या रक़ीबु या रक़ीबु या रक़ीबु पढ़कर हाथों पे दम करके आप चेहरे पर फेर लें, या जिस्म के किसी हिस्से पर अगर दाने वगैरह निकल आए हैं तो या रक़ीबु 3 मरतबा पढ़कर दम करें, इंशाअल्लाहुल करीम दाने ख़त्म हो जाएंगे। नफ्स पर काबू पाने के लिए क्या वजीफ़ा किया जाए? देखिए, दिल में गुनाहों से नफ़रत पैदा हो जाए, शैतान हमें बहका ना सके, गुनाह ना करवा सके और नफ्स व शैतान की शरारतों से महफूज रहें, तो इसके लिए आप कोशिश करें कि नमाज़ फ़जर के बाद 11 मरतबा सूरतुल इखलास कुल हुवल्लाहु अहद शरीफ आप पढ़ लिया करें। इंशाअल्लाहुल करीम शैतान गुनाह नहीं करवा सकेगा। यहाँ तक कि अगर वो अपने लश्कर समेत कोशिश भी करें ना कि इससे गुनाह करवाएं, नहीं करवा सकेगा जब तक कि वो खुद ना पढ़ें। तो ये पढ़ लें, अल्हम्दुलिल्लाह सवजल नफ्स व शैतान की शरारतों से महफूज रहेंगे। और एक और वजीफ़ा ये है कि आप उठते बैठते चलते फिरते कसरत के साथ या आफू ये पढ़ते रहा करें। ये एक इस्लामी भाई थे, इन्होंने कहा था कि बाद औक़ात सोते वक्त जो है ना अचानक से हम कोई जैसे बुरा ख्वाब देख लेते हैं, डर कर उठ जाते हैं, घबरा जाते हैं, खौफ तारी हो जाता है, तो क्या वजीफ़ा पढ़कर दम किया जाए? देखिए, कभी भी अगर इस तरह की कैफियत हो ना, आप डरावना ख्वाब देख लें, खौफ तारी हो जाए, डर जाएँ, डर कर एकदम आँख खुल जाए, तो अब आपने 3 मरतबा पढ़ना है अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। 3 मरतबा पढ़ें ये ताअव्वुज़, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, ये 3 मरतबा पढ़ने। अब ये जो आपका उल्टा साइड है ना, लेफ़्ट साइड, सही है ना, उल्टे हाथ की तरफ 3 मरतबा थू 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 कर लें। 3 मरतबा थू थू कर लिया। अच्छा, थूकना नहीं है, थू थू करना है। ये 3 मरतबा थू थू करने के बाद अब आप क्या करेंगे, आप अपनी करवट बदल कर फिर आप
दुरूद पाक पढ़ते हुए आप आंखें बंद करें, सो जाएं इंशाअल्लाह करीम। ये जो डरावना ख्वाब नज़र आया है ये भी आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। दिल से डर खौफ ये अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की रहमत से ख़त्म हो जाएगा। इसी तरह कोशिश करें कि बावजूद सोने की आदत बनाएं। सोने से पहले के जो औराद व वज़ाइफ बयान किए गए, कलमा तय्यबा, आयतुल कुर्सी, तस्बीह फ़ातिमा, इसी तरह मुअव्वज़तैन, सूरतुल फलक और सूरतुन नास, ये वज़ाइफ पढ़कर सोने की आदत बनाएं तो अल्हम्दुलिल्लाह समझ पुरसुकून नींद भी आएगी और डरावने ख्वाब भी नज़र नहीं आएंगे। ये एक और इस बुज़ुर्ग थे हमारे, इन्होंने कहा था कि याददाश्त जो है ना मेरी बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गई है, तो आप 786 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर पानी पे दम करके पी लें, इंशाअल्लाह करीम ज़हनी जो कमज़ोरी है वो दूर हो जाएगी, हाफिज़ा मजबूत होगा, याददाश्त मजबूत हो जाएगी। ये एक और इस्लामी भाई थे, आपने कहा था कि जिस्म में खून की कमी हो गई। ये होता है बाद औक़ात, या तो खून कम हो जाता है, वाइट सेल कम हो जाते हैं, प्लेटलेट्स जो है ना ये कम हो जाते हैं, बाद औक़ात पानी की कमी हो जाती है, जिस्म कमज़ोर हो जाता है। अल्लाह पाक शिफा अता फरमाए। जिस्मानी कमज़ोरी दूर करने के लिए सूरतुल बय्यिना ये पढ़कर आप पानी पे दम करके पिया करें, और यही सूरतुल बय्यिना पढ़कर आप अपने ऊपर दम करें, इंशाअल्लाह करीम जिस्मानी कमज़ोरी दूर हो जाएगी। ये वज़ाइफ भी आपको बताए गए। अपने डॉक्टरी इलाज भी जारी रखें। अच्छी सेहत नसीब हो जाए तो इसके लिए अच्छी ग़िज़ा का भी इस्तेमाल करें, और वो चीज़ें, वो ग़िज़ाएँ कि जो हमारी सेहत के लिए नुकसानदेह हैं, हमारी तबीयत के लिए नुकसान, उनसे भी तो बचने की कोशिश करें ना। बाद औक़ात हम बस ख्वाहिशात में ऐसे लग जाते हैं कि जो हाथ में आए वो खाना शुरू कर दें। कुर्बानी देना पड़ेगी, ख्वाहिशात मारना पड़ेंगी, इंशाअल्लाह करीम अच्छी सेहत नसीब हो जाएगी। अल्लाह पाक के कलाम में बड़ी बरकतें हैं, शिफा हैं, तो ये पढ़कर आप दम कीजिएगा, पानी पे दम करके वो भी आपने पीना। ये एक और इस्लामी भाई थे, हेपेटाइटिस के हवाले से कहा था इसका कोई वजीफ़ा बताएँ। तो हेपेटाइटिस के मरीज़ों को चाहिए कि आप चने लें, भुने हुए चने होते ना, वो चने लें और थोड़े से ले लें, 1 पाव ले लें, 3 पाव ले लें आप, और फिर आप सूरतुल फलक और सूरतुन नास ये पढ़कर 3-3 मरतबा पढ़कर उन भुने हुए चनों पर आप दम करें, और वक्तन फ़वक्तन आप ये खाएं। अल्लाह पाक की रहमत से शिफा हासिल होगी। और हेपेटाइटिस के मरीज़ों का भी अल्हम्दुलिल्लाह से मुकम्मल रूहानी इलाज किया जाता है। इसका बाकायदा पूरा एक उतारा किया जाता है। जैसे लोगों की इस्तिलाह में कहा जाता है ना कि भाई पीलिया झड़वाना है, तो यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह से ये पीलिया उतारा जाता है। इसका एक मखसूस दम होता है, वो रूहानी इलाज के स्टॉल पर किया जाता है ना। तो आप आए, जो बच्चों को बाद औक़ात पीलिया हो जाता है, हेपेटाइटिस के मरीज़ होते हैं, बड़ों को भी होता है, तो आप इसका मुकम्मल अल्हम्दुलिल्लाह से रूहानी इलाज होता है। और अल्हम्दुलिल्लाह से 3 मरतबा का ये अमल होता है। देखिए इसकी अल्हम्दुलिल्लाह मैंने खुद बताते खुद इसकी बरकतें देखी हैं। 7 दफ़ा का भी किया जाता है। हाँ, 7-7 दिन का होता है वो अमल ना, तो 3 दफ़ा ये अमल किया जाता है, तो अल्हम्दुलिल्लाह से अल्लाह की रहमत से वो इसमें धूप भी जो है ना अगर लगवाई जाए ना, हाँ, बच्चों को हो जाता है, तो धूप सुबह जो ताज़ा धूप होती है, तेज़ नहीं होती, सुबह के टाइम लगवा ली जाए 15-20 मिनट, सूरज निकलते वक्त की जो धूप, जी निकलते वक्त, शाम गुरूब होते वक्त की भी लगवा ली जाए, तो इससे भी काफ़ी हद तक जो है फ़ायदा होता है। जी माशाअल्लाह। अल्लाह पाक सब पर अपना रहम व करम फरमाए, सबके मसाइल अल्लाह पाक हल फरमा दे, सबकी परेशानियां दूर फरमाए। अच्छा, मैसेजेस नाज़रीन आपके काफ़ी सारे हैं, और आखिर में एक वजीफ़ा में एक ऐसा अर्ज़ करने लगा हूँ नाज़रीन को। बहुत सारे मरीज़ ऐसे होते हैं कि बाज़ औक़ात डॉक्टर जवाब दे देते हैं। डॉक्टर कहते हैं कि आप मरीज़ को घर ले जाएं, डॉक्टर कह देते हैं कि आप मरीज़ के लिए दुआ करें। बिल्कुल दुआएं करनी चाहिए मरीज़ के लिए, दुआओं के ज़रिए अल्लाह पाक शिफाएँ अता फरमा देता है, मसाइल हल हो जाते हैं, बीमारियां दूर हो जाती हैं। बाद औक़ात मरीज़ कह देते हैं कि डॉक्टर के लिए अब दुआ करें, बज़ाहिर ऐसा लगता है कि कोई उम्मीद नज़र नहीं आ रही, लेकिन अल्लाह पाक शाफ़ीउल अमराद है। अल्लाह पाक के कलाम में बड़ी बरकतें हैं। दुआएं की जाएँ, दुरूद पाक पढ़ा जाए, अस्माउल हुस्ना के ज़रिए मरीज़ का इलाज किया जाए, कलामुल्लाह के ज़रिए, इसी तरह आयत कुरानी के ज़रिए, कुरानी सूरतों के ज़रिए जब मरीज़ का इलाज किया जाता है तो मरीज़ अल्लाह के हुक्म से ठीक हो जाता है, शिफाएँ मिल जाती है। अगर ऐसा कोई मरीज़ हो कि इलाज भी चल रहा है, शिफा नहीं मिल पा रही, मरीज़ हॉस्पिटल में दाखिल है या घर में बीमार पड़ा है या वालिदैन बीमार हैं, बच्चे बीमार हैं, काफ़ी इलाज भी करवा रहे हैं, लेकिन बज़ाहिर फ़र्क नहीं पड़ पा रहा, बज़ाहिर उनकी बीमारी दूर नहीं हो पा रही, ये मखसूस अमल नोट कीजिएगा नाज़रीन। यार हर तरह के मरीज़ों के लिए अल्हम्दुलिल्लाह से शिफा ही शिफा है। और बिलखुसूस जो जिनको जिस्म पर जैसे सफ़ेद दाग निकल आते हैं, जुज़ाम के मरीज़ होते हैं, कोड़ के मरीज़ होते हैं, बर्स के मरीज़ होते हैं, जिस्म में जिनके बाद का जैसे तब्दीलियाँ हो जाती हैं, तो इनके लिए मखसूस अमल अर्ज़ करने लगा हूँ जो मेरे मुर्शिद करीम अमीर अहले सुन्नत दामद बक़ातुहुल आलिया ने अता फरमाया कि देखिए अय्याम बेद यानी चाँद का जो महीना है, इस्लामी महीना, तो चाँद की 13, 14 और 15 तारीख
13, 14, 15 तारीख ये आप इन 3 दिन के रोज़े रखें और 3 दिन के रोज़े रखें और फिर तीनों दिन इफ्तार के वक्त अव्वल और आखिर 11 बार दुरूद पाक और 100 मरतबा 100 टाइम आपने पढ़ना है या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। 100 मरतबा ये पढ़ेंगे या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। 100 मरतबा पढ़ें तो अल्हम्दुलिल्लाह समझल शिफा याब हों, और जिसे तबीबों ने ला इलाज करार दे दिया वो भी अमल करे, इंशाअल्लाहुल करीम शिफा हासिल होगी अल्लाह पाक की रहमत से। और हस्ब ज़रूरत आप चाहें तो 11 दिन तक, 40 दिन, बल्कि उम्र भर भी ये विरद जारी रख सकते हैं। हर तरह का मरीज़ ता हुसूल शिफा इस वजीफ़े को जारी रखें, इंशाअल्लाहुल करीम अल्लाह की रहमत से बरकतें मिलेंगी। बल्कि जो सेहतमंद है ना, सेहतमंद जो आशिकाने रसूल हैं, जिनको बज़ाहिर कोई बीमारी कोई तकलीफ नहीं है, वो भी इस वजीफे को पढ़ें, इंशाअल्लाह करीम वो भी इसकी बरकतें देखेंगे। नाज़रीन, वक्त इख्तिताम की जानिब है। जिन हमारे नाज़रीन की कॉल शामिल नहीं की जा सकी है, जिनके मैसेजेस रह गए, ये नंबर भी नोट फरमा लीजिए 0213717711 24 घंटे इस नंबर पर रब्ता करके हाथों इस्तिखारे भी करवा सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन जज़ल्लाहु अन्ना सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदन सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम मा हुवा अहलु या अरहमर राहिमीन या रहमर राहिमीन या रहमर राहिमीन। या अल्लाह पाक जो बीमार हैं उनको शिफा अता फरमा, या अल्लाह पाक जो परेशान हैं उनकी परेशानियाँ दूर फरमा, जो कर्ज़ों में डूबे हैं कर्ज़ों से नजात अता फरमा। या अल्लाह पाक जिनकी जायदाद पर, जिनकी प्रॉपर्टी पर, जिनकी ज़मीनों पर, जिनके पैसों पर, जिनके मालों पर लोगों ने कब्ज़ा जमा लिया है, उनके हक़ वापस दिला दे। या अल्लाह पाक जो कैद में है रिहाई अता फरमा, जो बीमार हैं शिफा अता फरमा, जिनके रिश्तों में, शादी में रुकावटें हैं, बंदिशें हैं, अल्लाह पाक सबकी रुकावटें बंदिशें दूर फरमा। कहते रहते हैं दुआ के वास्ते बंदे तेरे, कर दे पूरी आरज़ू हर बेकसो मजबूर की। आमीन आमीन बिजाहिन नबील अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। जो है बीमार सेहत के